अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इमरान खान साहब ने अपनी एक्टिविटीज़ को बहुत तेज़ कर दिया है। दूसरी जानिब इमरान खान साहब से मुलाकातों को कम करने की कोशिश की जा रही है। अब सिचुएशन मैंने आपके सामने जो रखी, गुज़िश्ता 2 वीलॉग्स में चीज़ें उसी तरफ जा रही हैं। इमरान खान साहब जो हैं वो इस बात को भांप चुके हैं कि मुज़ाकरात के बहाने हुकूमत 26 नवंबर के साने को डाउन करना चाहती थी और वो टाइम लेना चाह रहे हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनकी ये मदद ऑलमोस्ट कर दी है। अब इमरान खान साहब का जो स्टेटमेंट है पहले आप वो सुन लें, फिर चीज़ें आपके सामने रखता हूं कि इमरान खान की अडियाला जेल में वकला से और मीडिया से गुफ्तगू हुई है और ये स्टेटमेंट उनके अपने ट्विटर अकाउंट से शेयर किया गया है। मुज़ाकरात के हवाले से गैर संजीदगी का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि मुज़ाकराती कमेटी से मेरी मीटिंग तक नहीं करवाई गई। ऐसा लगता है जैसे मुज़ाकरात का मकसद सिर्फ और सिर्फ वक्त का ज़िया था ताकि 26 नवंबर के इस्लामाबाद कत्ल पर अवामी रद्द-ए-अमल या रिएक्शन को कम किया जा सके। 26 नवंबर को पुरअमन शहरियों का कत्लेआम किया गया, उनको सीधी गोलियां मारकर डी चौक में खून से नहलाया गया। हमारे कई अफराद अब तक लापता हैं। किसी भी महज़्ज़ब माशरे में ऐसा वाक़या होने के बाद गोलियां चलाने वाले अपने अंजाम को पहुंच चुके होते, लेकिन ये हुकूमत अभी तक एक जुडिशल कमीशन की तश्कील नहीं कर पाई। जुडिशल कमीशन की हैसियत थर्ड अंपायर की होती है और सिर्फ एक गैर जानिबदार कमीशन ही 26 नवंबर और 9 मई के शोहदा को इंसाफ दिलवा सकता है। अगर इस कत्लेआम को दबा दिया गया तो पाकिस्तान में किसी का जानो माल महफूज नहीं होंगे। मेरा वाज़ेह पैगाम है कि अगर मुज़ाकराती अमल को लेकर हुकूमत यूं ही गैर संजीदा रही और जुडिशल कमीशन ना बनाया तो मुज़ाकरात को अगली मीटिंग के बाद रोक दिया जाएगा। 9 मई का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भी एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से ही किया गया था। उस रोज चौकियों से फौज और पुलिस हटाकर खुद ही आग लगाई गई और सीसीटीवी फुटेज भी चुरा ली गई। हम इन दोनों वाकयात की शफाफ तहकीकात चाहते हैं। हमने इस सिलसिले में बारहा सुप्रीम कोर्ट से भी मुतालबा किया है। 3 साल से इस मुल्क में आइन और कानून और इंसानी हुकूक की पामाली जारी है। लोगों के घरों का तकद्दुस पामाल करके उनको अगवा किया जा रहा है, तशद्दुद और जबर किया जा रहा है, उनके घर और कारोबार तबाह किए गए हैं। हमारे हर टिकट होल्डर के लिए उनके हलकों में जिंदगी तंग कर दी गई। मेरा अपना घर 2 मरतबा तोड़ा गया। हमने इस सिलसिले में लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया। यह केस जस्टिस बाकिर नजफी की सरबराही में 5 जजेस ने सुना, मगर 1.5 साल से उसका फैसला महफूज है और सुनाया नहीं जा रहा। फिर हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस आमिर फारूक और सुप्रीम कोर्ट में काजी फायद ईसा से भी रुजू किया, लेकिन उन दोनों ने एस्टेब्लिशमेंट के ओपनिंग बैट्समैन का किरदार अदा किया। जो हमारे बेकसूर लोग मिलिट्री तहवील में रहे उन पर शदीद तरीन ज़हनी और जिस्मानी तशद्दुद किया गया। मेरी इतला के मुताबिक 3 लड़कों ने दौरान हिरासत खुदकुशी की कोशिश की। समी वजीर की हालत इस तशद्दुद का मुंह बोलता सबूत है। इससे पहले जो कुछ तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं शहबाज गिल, आजम सवाती समेत दीगर के साथ किया गया वो भी किसी से ढका छुपा नहीं है। जिले शाह को बेदर्दी से कत्ल किया गया। इंतजार पंजूता से जानवरों की तरह सलूक किया गया। ये कौन सा उसूल है कि जो तहरीक इंसाफ छोड़ देगा वो 9 मई के इल्जाम से बरी है और जो नहीं छोड़ेगा उस पर हर किस्म का तशद्दुद और दबाव जायज़ है। हमें पाकिस्तानी निज़ाम अदल से बार बार रुजू करने के बावजूद भी इंसाफ नहीं मिल सका, जिसके बाद हमारे पास बैनुल अक़वामी फोरम्स पर आवाज़ उठाने के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा है। पाकिस्तान की हुकूमत इंसानी हुकूक को लेकर बैनुल अक़वामी कवानीन और मुआहिदों की पाबंद है। मैंने वकला को हदायत की है कि इन मामलात को आलमी फोरम्स पर उठाया जाए और पाकिस्तान में जारी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर अपनी आवाज़ दुनिया तक पहुंचाई जाए। मेरा ओवरसीज पाकिस्तानियों को भी यही पैगाम है कि पाकिस्तान में जमहूरियत और इंसानी हुकूक का खात्मा करके जंगल का कानून नाफिज कर दिया गया है। इसलिए आपकी जानिब से तरसीलात ज़र का बाइकआउट बहुत अहम है। पाकिस्तान में मुकीम आपके प्यारों को भी वही हुकूक हासिल होने चाहिए जो आपको बैरून मुमालिक में हासिल है। जब तमाम एजेंसियों को एक सियासी जमात को कुचलने पर लगा दिया जाएगा फिर दहशतगर्दों से कौन लड़ेगा? यही रिमार्क सुप्रीम कोर्ट के जजेस जस्टिस अतर मिनुल्लाह और जस्टिस मंदोखेल ने भी दिए हैं कि खुफिया इदारों को सियासी इंजीनियरिंग पर लगा दिया गया है। झूठ बोलकर हमारी हुकूमत पर तालिबान की आबादकारी का इल्जाम लगाया गया। हमारी हुकूमत के दौरान बल्कि हुकूमत के खात्मे के 1 साल बाद तक भी दहशतगर्दी ने सर नहीं उठाया था। यह सब कुछ उन्हीं का कसूर है जो बलूचिस्तान के हालात के जिम्मेदार हैं। इन सब तजर्बात की बदौलत पाकिस्तान में मईशत का हाल बदतरीन है। वर्ल्ड बैंक की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक मजीद 1 करोड़ 30 लाख अफराद गुर्बत की लकीर से नीचे जा चुके हैं।
عدلیہ، نیب، ایف آئی اے، پولیس سمیت ہر ادارہ تحریک انصاف کے پیچھے لگا دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے ملک کا سیاسی اور معاشی نظام درم برم ہے اور عدم استحکام عروج پر ہے۔ جب تک سیاسی عدم استحکام رہے گا، گروتھ ریٹ صفر ہوگا۔ یہ سب 10 سالہ آمریت کے منصوبے کو مضبوط کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ جو بھی اس لاقانونیت کا ساتھ دیتا ہے اس کی اربوں کی چوری معاف کر دی جاتی ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں کسی لیڈر پر 280 کیسز نہیں بنائے گئے۔ ایسا صرف جنرل یحییٰ نے مجیب الرحمان کے ساتھ کیا تھا، جو میرے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ ایک اور چیز عمران خان صاحب نے کلیئر کی ہے بشرا بی بی کے حوالے سے۔ انہوں نے کہا کہ بشرا بی بی ایک گھریلو اور پردہ دار خاتون ہے، ان پر بے بنیاد اور جھوٹے کیسز صرف مجھے دباؤ میں لانے کے لیے بنائے گئے۔ القادر کیس بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ بشرا بی بی کو پہلے 3 مہینے بنی گالہ میں ایک کمرے میں قید رکھا گیا۔ انہوں نے خود ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر کی کہ مجھے عام قیدیوں کی طرح جیل میں رکھا جائے۔ اڈیالہ جیل میں 9 مہینے سخت ترین قید میں ان کو رکھا گیا، جس کا مقصد ہمیں دباؤ میں لانے کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ بشرا بی بی کا کسی سے کوئی رابطہ نہیں ہے، یہ محض پروپیگنڈا ہے۔ ہماری مذاکراتی کمیٹی ہی ان معاملات کو دیکھ رہی ہے۔ بشرا بی بی کے خلاف سوشل میڈیا کمپین کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں۔ اس تاثر کی سختی سے تردید کرتا ہوں کہ سنگجانی میں رکنے کے بعد مجھے رہا کرنا طے تھا۔ سنگجانی جیسے ایشوز کو اصل معاملات سے توجہ ہٹانے کے لیے استعمال کیا جاتا رہا ہے۔ حکومت کی بددیانتی کو اچھی طرح سمجھتا ہوں۔ میں 3.5 سال وزیر اعظم رہا ہوں، اچھی طرح سمجھتا ہوں کہ یہ کیسے کام کرتے ہیں۔ اسلام آباد ڈی چوک میں کارکنان کے ہمراہ پہنچ جانا بشرا بی بی کی کامیابی تھی، جس پر ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ انہوں نے میری ہدایات پر ہی عمل کیا۔ یہ عمران خان صاحب نے وکلا سے اور میڈیا سے گفتگو کی جیل کے اندر۔ یہ ساری چیزیں میں نے آپ کو بتا دی۔ علیمہ خان صاحبہ نے بھی باہر آنے کے بعد بات کی۔ ایک تو علیمہ خان صاحبہ کو آج ملنے کے لیے نہیں بھیجا جا رہا تھا، دوسری بہن اندر گئی اور علیمہ خان صاحبہ کو اندر نہیں جانے دیا گیا پہلے، پھر عمران خان صاحب نے جو ہے وہ سماعت رکوا دی۔ علیمہ خان صاحبہ نے بعد میں میڈیا کو کچھ چیزیں بتائی ہیں۔ ایک تو علیمہ خان صاحبہ نے بتایا کہ ہمیں دھمکی دی گئی کہ آپ عمران خان صاحب کا پیغام مدھم کریں، یعنی وہ جو پیغام آپ باہر آگے پہنچا دیتی ہیں ایز اٹ از، تو وہ پیغام آپ نہ پہنچائیں۔ اب علیمہ خان یہ کہتی ہیں ہم جب بہنیں ملنے کے لیے جاتی ہیں عمران خان صاحب سے، جب پیغام ہم لیتی ہیں تو ہم بڑے غور سے سنتی ہیں، کیونکہ وہ قوم کی امانت اور بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ اور وہ یہ کہتی ہیں اگر میں کوئی چیز بھول جاؤں یا میری بہن بھول جائے تو ہم نوٹس اپنے شیئر کر لیتی ہیں آپس میں، اور پھر وہ پورا بیان جو عمران خان کا ہے وہ ایز اٹ از لا کے ہم باہر عوام کے سامنے رکھ دیتی ہیں۔ اچھا، اس پہ ان کو دھمکایا گیا کہ آپ کی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی ہم ویڈیو نکال دیں گے۔ یہ علیمہ خان صاحبہ نے انکشاف کیا، لیکن وہ کہہ رہی ہیں ہم یہ کام کریں گے، اور وہ یہ بھی انہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ پورا پاکستان ہے۔ علیمہ خان نے یہ دعویٰ کیا، جنہوں نے ان کو دھمکایا ان کو علیمہ خان نے کہا کہ ہمارے ساتھ پورا پاکستان ہے، ہم اکیلے نہیں ہیں۔ پھر عمران خان نے ایک اور اعلان کیا جو علیمہ خان صاحبہ نے باہر آ کر بتایا کہ پاکستان میں جاری انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے کیس کو اب ہم انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کے سامنے لے کر جائیں گے۔ یہ جو سمیع وزیر اور ذلے شاہ پر ہونے والے ظلم کی بات ہے، یہ عمران خان صاحب نے اپنے سٹیٹمنٹ میں بھی لکھ دیا، آپ کو اپنے پڑھ دیا۔ ایک شیر افضل مروت کا معاملہ بھی آج کل اٹھا ہوا ہے ناظرین، اور شیر افضل مروت کے بارے میں بھی عمران خان صاحب نے جو سٹیٹمنٹ دیا وہ شیر افضل مروت کے حق میں نہیں جا رہا، جو علیمہ خان صاحبہ نے باہر آ کر بتایا۔ پرابلم یہ ہے کہ شیر افضل مروت صاحب کی پارٹی کے اندر کسی نہ کسی سے لڑائی چلتی رہتی ہے۔ پہلے ان کی علی امین گنڈا پور سے لڑائی تھی، علی امین گنڈا پور ان کو برا بھلا کہتے تھے، یہ علی امین گنڈا پور کو کہتے تھے نجی محفلوں میں۔ پھر شیر افضل مروت صاحب کی لڑائی ابھی بھی چل رہی ہے، بلکہ فواد چودھری صاحب کے ساتھ بھی چلتی رہی ہے، اب سلمان اکرم راجہ صاحب کے ساتھ چل پڑی ہے۔ اس سے پہلے ان کی لڑائی جو ہے وہ دیگر اور جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں ان کے ساتھ چل پڑی تھی۔ تو شیر افضل مروت صاحب ایک بڑے عجیب و غریب کریکٹر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف میں۔ الیکشن سے پہلے ان کا کردار کچھ اور تھا، جب تک کہ وہ ایم این اے نہیں بنے تھے، لیکن ایم این اے بننے کے بعد ان کا کردار بالکل مختلف ہے۔ ایم این اے بننے سے پہلے شیر افضل مروت عوام کے بیچ میں نظر آتے تھے، زیادہ تر لوگوں کے بیچ میں جلوس، جلسہ، لوگوں کو نکالنا، ایکٹیویٹی کرنا، بہت پولیٹیکل ایکٹیویٹی انہوں نے کی تھی۔ پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارے لوگ یہ الزام لگاتے ہیں، بلکہ علی امین گنڈا پور صاحب بھی یہ نجی محفلوں میں کہتے ہیں کہ شیر افضل مروت جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کا آدمی تھا، اس کو لانچ کیا گیا تھا، اور بقول علی امین گنڈا پور صاحب کے کہ یہ بندہ اس لیے لانچ کیا گیا تھا کہ اس کو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بنانا تھا یا کوئی بڑا عہدہ دینا تھا۔